अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की बात में फिर हाजिर हैं हम आपकी खिदमत में एक नया टॉपिक लेके, एक नई बात लेके। जैसे कि आपको पता है कि आज दुनिया में ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। आज और वुमेन्स डे है। आप सबसे पहले आवाज़ एंटरटेनमेंट की तरफ से तमाम वुमेन्स को हमारी तरफ से बहुत-बहुत मुबारक हो ये आलमी दिन। यकीनन उस वुमेन्स को हम बहुत एप्रिशिएट करते हैं जो इतनी मेहनत करके और अपने काम को आगे लेके चलती हैं, अपनी फैमिली को भी आगे लेके के साथ लेके अपने आप को आगे लेके चलती हैं, तो उनको हम लोग एप्रिशिएट करते हैं। आज मेरे प्रोग्राम में मज़हर भाई भी शामिल हैं, इनको भी वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम मज़हर भाई, अस्सलाम कैसे हैं वालेकुम आप? समीना, कैसे हैं आप? ठीक हैं? बस खैरियत से ठीक-ठाक। हैं? आप सुनाइए कैसे, ठीक बस हैं? अल्लाह का शुक्र है। देखिए, आज दुनिया में ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जाता है, वुमेन्स डे होता है, एक ख़ास दिन होता है, पूरी दुनिया में मनाया जाता है दिन। अगर अपने मुल्क की बात करें तो कि वहाँ पे इस किस्म के डिफरेंट किस्म के नारे के जो कार्ड बना के, बैनर बना के लोग निकलती हैं, औरतें जलसे जुलूस की सूरत में, और वो डिमांड करती हैं। तो आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? इतने ज़्यादा नारों में इस कदर गलत बातें लिखी हुई होती हैं और इस कदर गलत वो अपने ख्वाहिशात ज़ाहिर कर रही होती हैं, ऐसे मुतालबात कर रही होती हैं, तो क्या इस औरत मार्च के दिन जो है ना इस तरह के मुतालबात उनके पूरे करने चाहिए? इस्लाम इस सिलसिले में क्या कहता है? इस पे थोड़ी-सी रोशनी डालें आप। जी। कि थैंक यू। जैसे एक नारा, अभी जो नारे बहुत पहले तो बहुत खतरनाक किस्म के नारे थे, कुछ नारे तो ऐसे हैं जो मैं इस वक्त बोल भी नहीं सकती और शायद आप लोग सुन भी नहीं पाएंगे, देखने और सुनने वाले। जो पहले औरतों ने ये नारे लगाए थे कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, और मेरी मर्जी है कि मैं खाना गर्म करके दूं ना दूं, तो आप ये बताएं कि आज भी की औरत भी अभी भी जो बैनर निकाल के निकली है जिसपे पाबंदी लगाई गई हुकूमत ने कि भाई इस तरह किस्म की औरत मार्च ना मनाया जाए, क्या औरत मार्च ही मना के औरत को आज़ादी मिलेगी? किस किस्म की आज़ादी चाहती है औरत? मेरा सवाल आप सब लोगों से भी है, किस किस्म की आज़ादी चाहती है औरत? कि औरत को अल्लाह ताला ने इतना खूबसूरत बनाया है, तो वो औरत क्या चाहती है? क्या ये चाहती है कि विदाउट कपड़े से बाहर निकलेगी तभी उसको ना कहते हैं बहुत ज़्यादा फेम मिलेगी और वो फिर जब ही अपने हकूक मना सकती है? जिस तरह आज की औरत ये कह रही है कि मेरी मर्जी है, मैं औलाद दूं ना दूं, ये मेरी मर्जी है। मर्द कभी ज़बरदस्ती मुझे से नहीं कर सकता कि मुझे औलाद चाहिए और वो मुझे औलाद दे। तो आप ये मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये इसमें हमारा मज़हब को भी अगर ना लेके जाएँ, एक जनरल बात भी करें, तो एक मियाँ बीवी का जो एक रिश्ता होता है, एक बहुत प्यारा रिश्ता होता है मियाँ बीवी का, और एक दूसरे के साथ मिलके और एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ चलने वाला रिश्ता होता है। पर आज औरत ने इस रिश्ते को क्या मजाक बना दिया है। सारी औरतों को नहीं कह रही, कभी आप लोग मेरे ऊपर आ जाएंगे सारी औरतों को समीना कैसे कह सकती है, मैं भी एक लेडीज हूँ और एक औरत हूँ, मगर मैं उन औरतों को कह रही हूँ जिन्होंने इस रिश्ते को, इतने प्यारे रिश्ते को एक मजाक बना के रखा हुआ है। तो आप लोगों की क्या राय है कि औरत ये भी कहती है कि मेरी मर्जी है कि मैं खाना गर्म करके अब दूं या ना दूं? आप देखिए कितना खूबसूरत एक रिश्ता बनाया है औरत का, कि अगर मर्द की, अगर वो खाना गर्म करके देती है प्यार से मर्द को, तो उसमें वही एक अपनायत, एक खुलूस पैदा होता है एक औरत में और मर्द के अंदर, एक दूसरे के साथ रिश्ता चलता है। आज के जमाने में आप अंदाजा लगाएं, डिवोर्स का रेशो तो बढ़ ही रहा है, डिवोर्स तो हो ही रही है, मगर आप अंदाजा लगाएंगे 80% लोग खुला ले रही हैं, लेडीज खुला ले रही है, डिवोर्स की जरूरत ही नहीं है उसको, डिवोर्स की डिमांड ही नहीं करती है। यकीनन उसका राइट है कि अगर वो उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है वो खुला ले सकती है, मगर आज की औरत जो बहुत ज्यादा खुला ले रही है, तो उस सिलसिले में हम जरूर आपसे बात करेंगे। मेरे साथ कॉलर है और मैं मजहर भाई को भी मौका दूंगी इस सिलसिले में। जी हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम नजर भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा टॉपिक सेमिनार ले गए। मैं थोड़ी सी बात अभी करना चाहती थी। बहुत ही खूबसूरती से आपने चीजें बयान की है। बिल्कुल एग्जैक्टली यही बात है कि औरत के ऊपर घर की ज्यादा जिम्मेदारी थी। घर के अंदर जो एक माहौल बनाती है, मुझे लगता है कि उसमें औरत का ज्यादा हाथ होता है कि अपने घर को कैसा माहौल देती है। और ऑब्वियसली जब तक अपने आप को सही रास्ते पे लेकर किसी की मान नहीं जा रही होती, तो उसके बच्चे भी फिर गलत रास्ते पे चलेंगे। गलत से मीन है, मीन मेरी है, ये मैं ये कहना चाहती हूँ मीन से कि अगर आप घर की इकाई को जोड़ के रखना, मुझे लगता है औरत का ज्यादा जिम्मेदारी भी, उसका फर्ज भी बनता है एक तरीके से। क्योंकि देखिए बच्चे जो होते हैं वो ज्यादातर अपनी मदर के ही करीब होते हैं, क्योंकि जो बाप होता है या जो मर्द होता है वो ज्यादा टाइम उसका तो घर से भाग होता है। यहाँ पे बेशक दोनों लोग जॉब कर रहे होते हैं, लेकिन जॉब से वापस आने के बाद भी जो जिम्मेदारी औरत पूरी कर रही होती है घर की, उसके घर के माहौल में, और जो औरतें अपने घर की जिम्मेदारी सही से नहीं पूरी कर सक रही होती हैं, उनके घर के माहौल में आपको बिल्कुल वादे डिफरेंस नजर आ रहा होता है। वो जो वाइफ्स आती हैं किसी घर में एंटर होते साथ ही, एक गुड वाइफ्स होती हैं, बैड वाइफ्स होती हैं, तो वो आपको पता चल रही होती हैं। तो बिल्कुल सही बात है कि औरत को किस किस्म की आजादी चाहिए। अब जी, मेरा सवाल यही है ना कि औरत किस किस्म की आजादी चाहती है और औरत मार्च का मकसद क्या है? जी सांस ले रहे हैं, और मुझे नहीं लगता बेसिक, अगर हम शहरों की बात करें, अपने बैक होम की बात करें, तो शहरों में तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी आजादी है, अपनी मर्जी से आ जा सकती है औरत, पढ़ लिख सकती है, खा पी सकती है, अपनी दोस्तियां बना सकती है, लोगों से मिल सकती है। अगर हम अपने दही इलाकों में है तो वहां पर हमें लगता है कि वहाँ पे तो तालीम
तालीम की इतनी ज्यादा कमी है और लोगों को इतना ज्यादा कुछ भी चीजों के बारे में अवेयरनेस नहीं, इवन के हमारे अपने मुल्क के कुछ इलाके ऐसे इतनी बदकिस्मती है कि वहाँ पर तो दीनी तालीम भी नहीं है लोगों के पास। वो अजीब फरसूदा जो हमारी रिवायात कोई पुरानी किस्म की होंगी उनको ही दीन समझते हैं। अगर मैं गलत नहीं हूँ मजहर भाई, इसके बारे में थोड़ा रोशनी डाल सकते हैं अच्छे तरीके से। तो मजहर भाई मैं चाहती हूँ आप इस पर भी रोशनी डालिएगा कि असल आजादी किस चीज से चाहिए हमको, किस चीज से चाहिए? अपनी सोच से, अपनी गलत सोच से। मुझे लगता है आज की औरत को अपनी गलत सोच से आजादी की सबसे ज्यादा जरूरत है। जब तक वो अपनी गलत जहनी सोच से बाहर नहीं निकलेगी। आप ये देखें मजहर भाई, आपने बहुत अच्छी बात की कि वाकई में क्या गलत सोच से जब औरत बाहर निकलेगी नहीं होगा। देखिए पहले जमाने में औरत का जो होता था, ये बनाया जाता था आज से 5-7 साल पहले, 5 साल के पहले की बात ले लें, जब ये आलमी दिन बनाया जाता था एक तरीके से मनाया जाता था। मगर 5 साल के बाद से जो ये आलमी दिन ये जो मनाया जाता है औरत मार्च को, तो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से पेश किया गया है। पहले तो होता था कि भाई औरत को छोटी उम्र में शादी नहीं करनी चाहिए, ये मसाइल होते थे जो लोग लेकर आते थे, जो हल कराने की कोशिश करते थे कि औरत को पूरा हकूक चाहिए, औरत के जो हक है वो देना चाहिए, जायदाद में कितना हिस्सा है औरत का वो देना चाहिए। जो अक्सर फैमिलियां खा जाती हैं, जायदाद जब जब्त कर लेते हैं, उनके पेरेंट्स मर जाते हैं, जायदाद उनके भाई के नाम हो जाती है, भाई बहन को कत्ल कर देता है। इन चीजों पे डिस्कस करना चाहिए था। मगर आज क्या डिस्कस हो रहा है कि औरत की मर्जी है कि औरत जब दिल चाहेगा तो मर्द उसको हाथ लगा सकता है, अगर जब दिल नहीं है तो वो औरत को हाथ नहीं लगा सकता। औरत की मर्जी है, वो खाना गर्म करके दे या न दे वो उसकी जिम्मेदारी नहीं है। बच्चों को संभालने की जिम्मेदारी औरत की नहीं है, मर्द उसको कुछ नहीं कह सकता, एक आवाज नहीं उठा सकता उसके ऊपर। आज औरत क्या डिमांड कर रही है? ऐसे गलत गलत नारे लेके, बैनर लेके बाहर निकली हुई है। तो ये कहाँ सही लग रहा है आपको? गैर मजहब, गैर मुल्कों को क्या प्रमोट किया जा रहा है हमारे अपने मुल्क के अंदर? ये मेरा सवाल है सबसे। हमारा जो मार्शली सेटअप है ना, अगर हम उसमें ये सारी चीजें एक मिसाल फर्ज करके हम ये चीजें इम्प्लीमेंट करते हैं तो फिर मुझे नहीं लगता कि हम कोई इंसान परवरिश पाएंगे। मुझे लगता है वहाँ पर सिर्फ एक ऐसे जानवर निकलेंगे जो कि ना ही किसी रिश्ते का, ना ही किसी ताल्लुक का कोई लिहाज रखेंगे। और क्या वो मुल्क की तरक्की में हिस्सा डालेंगे? क्या मतलब दीन दुनिया सब चीज बर्बाद, पूरा माजरा ऐसी बुरी और भयानक तस्वीर पेश करेगा कि जिसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। ये क्या चाह रहा है ये सवाल? ये जी अपनी जगह से जब चीजों को हटा दिया जाएगा तो सारी चीजें गलत रुख पर सफर करना शुरू कर देंगी। तो औलाद की तालीम और तरबियत माँ बाप दोनों की ही जिम्मेदारी और फर्ज होता है। लेकिन एक माँ होने की हैसियत से मैं समझती हूँ कि औरत का ज्यादा हाथ होता है अपने बच्चों की तरबियत में, क्योंकि उसके बच्चे उससे ज्यादा अटैच भी होते हैं और वो अपने बच्चों से ज्यादा करीब भी होती है। अब अगर आप अपने बच्चों को अपने से करीब नहीं रखना चाहते, उनकी तरबियत नहीं करना चाहते, अपने घर को, मुझे बताइए औरत मार्च में जिन लोगों ने जो शुरा खवातीन इस किस्म के नारे लेकर अगर वो शरीक हुई थी उसके अंदर, तो उनका अपने मतलब वो उनके पास इतना टाइम था कि वो इस किस्म की फजूल और वाहियात नारों को लेकर के औरत को कोई आजादी दिलाने के लिए उन्होंने वहाँ पर कोई धरने दे रही थी, क्या कर रही थी, वो मार्च निकाल रही थी औरत की। तो अब आप ये देखेंगे किस कदर मजहर भाई, किस कदर गलत बैनर लेके औरत खड़ी है कि निकाल के कि औरत की, अगर मर्द हर साल फरमाइश करता है औलाद की तो औरत को जरूरत नहीं है, अगर औरत की मर्जी नहीं है तो वो औलाद नहीं देगी। ये देखें कि अल्लाह ताला ने ये कितना प्यारा रिश्ता बनाया है। अगर शादी के बाद मियाँ बीवी की मोहब्बत है तो वो औरत का फर्ज है। औरत को कितना बड़ा दर्जा दिया औलाद पैदा करने का, उसके बावजूद भी औरत ये डिमांड रख रही है, नारे में लेकर आ रही है कि उसका ये मसला है कि ये मसला हल करेगी। आप अंदाजा लगाएं क्या कहेंगे? जी हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम जी। हाँ जी, आपको साहब नाज़रीन को और मजहर भाई को भी जी वालेकुम सलाम। बात ये है कि हक मांगना जो है वो आजादी नहीं है जी। आपने जितनी बातें की ये आप अपने मन पसंद का मतलब निकाल रही हैं। क्या आपने औरत मार्च के मंशूर को पढ़ा है? जी देखिए, मैं अपनी मनपसंद बातें नहीं निकाल रही हूँ, ये चीजें हो रही हैं। मैं एक मेंशन लेकर आई हूँ औरत के लिए कि आप मुझे बताएं कि औरत को इस तरह करना चाहिए। इसीलिए मजहर भाई को बिठाया मैंने कि औरत मार्च जो पहले, आज से 5 साल पहले से जो औरत मार्च पाकिस्तान में मनाया जा रहा है, आप बताएं। नहीं, पाकिस्तान में जिस तरह के बैनर लेके निकल रही हैं औरतें, आज भी निकली हैं, तो बताएं कि क्या वो सही निकली हैं? मेरा सवाल ये है आपसे। मैं तो आपसे ये पूछ रही हूँ कि ये सही है या गलत है, ये सवाल है मेरा। पहले आप उसको तो सुने ना। हाँ, बात ये है कि किसी भी मार्च का या किसी भी हुकूक का उसका ऑफिशियल वर्जन वो होता है जो उन और उसकी अपना एक सरकारी अपना ऑफिशियल तंजीम जो है वो उसका ऐलान करे। अब एक अवामी इज्तिमा है, आप अगर यहाँ पे आके, मैं आपको एक मजहबी इज्तिमा की बात करता हूँ। एक मजहबी इज्तिमा में मैं शरीक हुआ
تو وہاں پہ کسی نے وہ اپنا ایک الگ عقیدے کے لوگ تھے, وہاں پہ کسی نے نعرہ رسالت لگا دیا جی, تو سارا ماحول چینج ہو گیا, شیر کو ساری محفل جو ہے برباد ہو گئی. تو اب جو ہے کہ ایک کوئی فنکشن ہوتا ہے, ایک عوامی اجتماع ہے, اس میں اگر 2-4 بندے غلط آ جاتے ہیں, وہ 2-4 غلط اپنا وہ لے کے آتے ہیں, پوسٹر لے کے آتے ہیں, اور وہ بھی کیوں لے کے آتے ہیں کہ معاشرے کی فرسٹریشن کا شکار ہیں. معاشرے کی فرسٹریشن کا جب شکار اگر 2-4 اگر غلط پوسٹر لے کے آ جاتے ہیں, تو اس کی آڑ میں آپ جو ہے اس کا جو ایک مین موٹیو ہے یا مین مقصد جو ہے, اس کو آپ اپنے چند الفاظ کی نظر نہیں کر سکتے. اب بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں, تو ان کو روکا کیسے جائے گا, یہ بتائیں نا, یہ چند لوگوں کو روکا کیسے جائے گا, یہ چند لوگ ہیں یہی تو پھیلا رہے ہیں. جی, پہلے آپ مین کاز کو تو آپ ایڈریس کریں نا, روکنے کی بات تو بعد میں آئے گی جو غلط باتیں ہیں. بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں عورتوں کو اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پر مارچ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ مجھے یہ بتائیں کہ اس 7 دن کی بچی کو اس کے اپنے ہی باپ نے میاں والی میں 3 گولیاں مار کر کیوں قتل کر دیا. بیٹوں کے شوقین مردوں کے اس معاشرے میں عورتیں مارچ نہیں کریں تو اور کیا کریں. اس کے بعد یہ ہے کہ طلاق مرد دے اور پھر وہی مرد اس سے دوبارہ شادی کا اپنا خواہش کا اظہار کرے اور حلالہ عورت کرے. بیٹا جو ہے مرد کو چاہیے اور وہ اصرار کرے کہ مجھے بیٹا ہی چاہیے, اگر بیٹی ہو جائے تو پھر کہتا ہے کہ نہیں پھر تم نے پھر پریگننسی میں جانا ہے, تو بیٹے کے چکر میں جو ہے اپنا عورت جو ہے وہ 10 دفعہ زچگی کے عذاب سے گزرے. تو اس میں آپ اس کے جسم کو آپ کون غلط استعمال کر رہا ہے. عورت یہ کہہ رہی ہے, عورت جو ہے اس کا بھی دل ہوتا ہے, اس کا بھی دماغ ہے, وہ بھی اس معاشرے کا حصہ ہے. 50% آبادی اپنا عورت ہے. آپ نے جتنے بھی باتیں کی ہیں نا بالکل صحیح کی ہیں, آپ نے بالکل صحیح کیا. جی, اب بات یہ ہے کہ عورت مرد کو تو آپ اختیار دیتے ہیں کہ وہ ڈانس بھی کر لے سڑک کے اوپر. اسلام میں مرد کو بھی اپنا ڈانس کرنے کا اختیار نہیں ہے. جب مرد ڈانس کر لیتا ہے تو آپ اس کے اوپر آپ کو انگلی اٹھانے کی آپ کی ضرورت نہیں ہوتی. عورت اگر اپنا ذرا سا کپڑا جو ہے وہ اپنا فیشنیبل پہن لے تو 10 انگلیاں بھی اس کی طرف اٹھتی ہیں اور پورا معاشرہ بھی اس کی طرف اٹھتا ہے. تو اس لیے بات یہ ہے کہ اپنا نومولود بیٹی کو جو ہے گولی جو مار رہا ہے درندہ, وہ بھی اتنا درندہ ہے جتنا ایک مرد جو ہے ناجائز تعلقات میں کسی کے عورت کے بطن سے بچی پیدا کرتا ہے. تو اب بات یہ ہے کہ وہ مرد جو ہے وہ اس نے جس نے گولی ماری اس کو تو آپ جو ہے سنجید بنا رہے ہیں, لیکن جس نے وہ ایک ناجائز عورت کے ساتھ ایک غلط کاری کی اس کو جو ہے وہ آپ معاشرہ جو ہے اس کے اوپر نہیں بول رہا. بات ایک حد تک ٹھیک ہے کہ عورت مار جو ہے اس کے اوپر بیلنس اپروچ کی ضرورت ہے. یہ درست ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سارے مقامات پر عورتوں پر ظلم ہوتا ہے. جی, وراثت ہو اور اس کے ساتھ سلوک ہو اور دیگر حقوق جو ہے ان کے سلب ہوتے ہیں, جسے روکنے اور مزاحمت کرنے کی ضرورت ہے. دوسری طرف جو ہے بیلنس کرنے کے لیے جو ویسٹرنائزیشن ہے, مادہ پدر آزادی سے ہے, اور یہ ہم جنس پرستی والی باتیں ہیں, یہ باتیں جو ہیں یہ غلط ایجنڈا ہے, اس کی مزاحمت ہونی چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ صرف چند پوسٹر کی آڑ میں آپ جو ان کے حقوق کی بات ہے آپ اس کو جو ہے نظر انداز کرتے ہیں. آپ اپنا جو اس دفعہ کا جو منشور ہے اس میں اس کو اگر پڑھے کوئی بھی ریلیجیس اسکالر بھی پڑھے تو کیا اس کے اوپر کوئی ایک بھی بات بھی غلط ہے اس میں. بات یہ ہے کہ ابھی یہ جو بچی کے اوپر جس کو اپنا باپ نے جو ہے اتنی گولیاں مار دی, آپ مجھے بتائیں اپنا 23 کروڑ سچے مسلمانوں کے ملک میں کسی ایک ریلیجیس اسکالر نے بھی اس کے اوپر مذمتی بیان دیا ہے؟ ایک بندہ بھی آ کے سڑک پہ کھڑا ہوا ہے وہاں پہ اس نے آ کے اس کو اپنا پروٹیسٹ کیا کہ یہ اس کے ساتھ کیوں ہوا ہے؟ کیا کسی ہمارے جتنے حکمران ہیں انہوں نے کبھی یہ اس بات کے اوپر آگے بیان دیا کہ ہاں ہمارے معاشرے میں یہ خرابی ہے, اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے؟ بات صرف یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے مرد حاکم ہے, اس میں اس کی مرضی ہے کہ عورت جو ہے کیا اس نے کھانا ہے, کیا اس نے پہننا ہے, کیسے اس نے چلنا ہے, کس کو اس نے ملنا ہے, کس کو اس نے نہیں ملنا, اس کا مرد فیصلہ جو ہے وہ مرد کرتا ہے. اب آپ اس کو آپ ریلیجن کی آڑ میں لے کے جا کے آپ اس کو چھپانے کی کوشش کریں گے. ریلیجن جو ہے وہ آپ کو اس حد تک عورت کے جسم کو اپنا حق دیتا ہے تو اس کا خاوند جو ہے اگر عورت سے حق زوجگی اپنا اس سے اپنا کرنا کی کوشش طلب کرنے کی کوشش کرتا ہے تو عورت کی اگر مرضی نہیں ہے تو اسلام اس عورت کو اجازت دیتا ہے کہ اس کو اپنا انکار کر دے. لیکن کیا آپ کے معاشرے کا مرد جو ہے یہ عورت کو اس کا حق دیتا ہے؟
تو اس لیے باتیں بہت تلخ ہیں. یہ ہم جو ہے ہمارے معاشرے میں مذہب کی آڑ میں عورت کے جو حقوق ہیں ان کو سلب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ مجھے یہی بتا دیں یہ جو بھی میں نے بات کی ہے, کیا کسی کوئی اپنا ریلیجیس اسکالر یا کوئی بڑے سے بڑا مرد جو ہے لیڈر جو ہے اس کے اوپر عورت کے اس حقوق کی اپنا اس کو سپورٹ کرے گا؟ نہیں کرتے ہیں. یہ صرف اپنا جو ہے ہر ایک نے, جیسے میں مانتا ہوں عورت مار کی آڑ میں غلط باتیں بھی ہوتی ہیں, وہاں پہ بھی کئی لوگوں نے دکانداری لگائی ہوئی ہے, لیکن تو وہ رکنی چاہیے نا, وہ دکانداری وہ جو لگائی ہوئی ہے وہ دکانداری رکنی چاہیے کہ جو لڑکیوں کو, جو آج کل کی لڑکیاں نئی جنریشن کو خراب کیا جا رہا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس طرح کے بینر نکال کے ان لوگوں کو. جی اب آپ یہ بتائیں نا کہ چھوٹی کم عمر لڑکیوں کو نکال کے اپنے جلسے جلوسوں میں شامل کر کے اور ان کو یہ بتا کے آپ جو باتیں کر رہے ہیں وہ آپ بالکل آپ کی رائٹ ہیں کہ عورت کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ ظلم کو لے کر آئے, وہ اس عورت کے ساتھ جو ظلم ہے اس کے لیے وہ جو این جی او بنی ہوئی ہے وہ اس پہ کام کریں. جی, جو ایک باپ اس پہ ظلم کر رہا ہے بچے پہ. جی آپ نے منشور پڑھا؟ جی نہیں پڑھا. تو بات یہ ہے, یہ جتنے بھی تنقیدیں کر رہے ہیں ان میں سے 99% نے نہیں پڑھا. ایک سیکنڈ ہولڈ کریں. جی ہیلو. جی ہیلو سمینا. جی ہاں سمینا, میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں اگر حلالہ کی بات آتی ہے تو میں پرسنلی مجھے تو میں جہاں تک میری معلومات ہے کہ آفتاب اسلام کے طلوع ہونے سے قبل عورت کی نہ تو کوئی باعزت مقام تھا دنیا میں, بلکہ عورت جو سراپا مظلومیت کا پیکر تھی. اس وقت کوئی بھی فرد عورت کو اس کا صحیح حق دینے کے لیے تیار نہیں تھا, بلکہ عورت کو نفرت کی نظر سے دیکھا جاتا تھا, یہاں تک کہ لڑکی کے پیدا ہوتے ہی زندہ دفنا دیا جاتا تھا. تو ہمارے ہادی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی عورت کو اللہ کے حکم سے جو مقام اور احترام بخشا ہے, وہ احترام کسی اور مذہب میں ہمیں نظر نہیں آتا عورت کا, نہ کسی معاشرے میں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں چند افراد ایسے ہوں گے, جیسے باپ کی مثال ہے جیسے گولی مار کے اپنی بچی کو بیچاری کی جان لے لی, تو وہ ہزاروں کے معاشرے میں وہ کوئی ایک ہی, ہزاروں کی تعداد میں وہ کوئی ایک ہی نظر آ رہا ہے نا. کسی تہذیب اور کسی قوم نے جو عورت کا مقام ہے وہ اتنا نہیں دیا جو ہمارے مذہب نے ہم کو دیا. تو اگر اللہ پاک نے حلالے کا کچھ جو پروسیس رکھا ہے تو وہ تو اللہ پاک نے رکھا ہے, وہ تو معاشرے نے نہیں بنا دیا, نہ وہ ملک کے قوانین کی وجہ سے وجود میں آیا یا عمل میں آیا, یہ تو اللہ پاک نے دیا ہے. تو ہم اس کے اوپر تو اعتراض نہیں کر سکتے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ تہذیب جو ہوتی ہے وہ عورت کو, اگر تہذیب یہ ہے کہ عورت گھر کی چار دیواری سے باہر نکل کر اس قسم کے نعرے لگائے گی, تو کیا اس قسم کے سائیکی, مردوں کی سائیکی کو اس کے یہ نعرے اور یہ عمل چینج کر دے گا؟ کیا وہ لوگ تبدیل ہو جائیں گے؟ کیا وہ لوگ عورت کو حقوق دینے لگیں گے اور وہ ان تمام چیزوں سے دور ہو جائیں گے جو وہ کر رہے ہوتے ہیں؟ تو یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے کہ وہ عورت مارچ کرنے سے, اس پہ نعرے لکھ لینے سے, کچھ آرگنائزیشن جو بھی بنی ہے باہر سے فنڈنگ لے کر آپ اس کو چلا رہے ہوتے ہو, تو آپ اس کے اندر یہ سارے ایلیمنٹ, وہ تو آپ کو جو بھی آپ کی فنڈیڈ این جی اوز ہوتی ہے تو obviously وہ تھوڑا بہت فنڈ جو ہے وہ دکھانے کے لیے لگاتے ہیں, جی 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 اپنی جیبوں میں ڈالتے ہیں. تو کیا یہ سارے پروسیس کو کرنے سے لوگوں کی سوچ, میرا سوال تو یہی ہے, میں مظہر بھائی سے بھی یہ سوال کرنا چاہتی ہوں, آپ اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیں کہ کیا یہ تمام عوامل کرنے سے وہاں کے جو اس قسم کے سائیکی مرد ہیں ان کی ذہنیت بدل جائے گی, ان کی سوچ تبدیل ہو جائے گی, معاشرے میں تبدیلی آ جائے گی اور عورتوں کو سارے حقوق مل جائیں گے جو ہمیں ہمارے دین نے دیے؟ کیا یہ مارچ جو ہے وہ ان عورتوں کو یہ سارے حقوق دلوا سکتا ہے؟ اس طرح کا طرز عمل پوری زندگیاں تبدیل کر سکتا ہے عورتوں کی, یا اس قسم کا طرز عمل جو ہے وہ عورت کو اور پستی میں گرا سکتا ہے؟ پلیز آپ اس پر ذرا روشنی ڈالیے گا. بہت شکریہ سمینا. جی ان کا بھی پہلے لے لیں پورا, پھر اس کے بعد آپ سے بات, آپ کی طرف آتے ہیں. جی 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 بات یہ ہے کہ مذہب ایک ایسی چیز ہے جس کا جو ہے نا آڑ لینا سب سے آسان بات ہے. مذہب کی بات کوئی کب کرے کہ جب وہ باقی باتیں بھی جو ہے مذہب کے مطابق اس کے اوپر عمل کر رہا ہو. کیا آپ اپنے معاشرے میں عورت کو جو ہے نرمی سے پیش آتے ہیں؟ کیا آپ اپنے معاشرے میں عورت کو جو ہے وراثت میں حق دیتے ہیں؟ کیا آپ اس کی شادی کے وقت عورت کی مرضی کو جو ہے وہ اپنا اس سے پوچھتے ہیں؟ بات اس مذہب کی نہیں ہے, بات جو ہے ابھی آپ نے بولنا ہے. جی ان کا لے لیں سوال. جی اگر آپ معاشرے کو عورت کے لیے محفوظ بنا دیں, نعرے یہ ایسے لگنے خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے, پھر ایسے معاشرے کی ضرورت نہیں رہے گی. تو سمپل سی بات یہ ہے کہ آپ, میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, آپ کو عورت مارچ میں نعرے لگاتی ہوئی عورت جو ہے وہ تو فاحشہ لگ رہی ہے. جب ہم اپنے گھروں میں دیکھیں تو جب کسی کے شادی بیاہ ہوتے ہیں تو وہاں پہ کیا کیا نہیں ہوتا. کنونشن ہال میں جا کے آپ کی ہمارے گھروں کی خواتین کیا کیا نہیں کرتی ہیں, وہ اس سے جو عورت مارچ میں ہو رہا ہے اس سے 10 گنا زیادہ ہو رہا ہوتا ہے.
لیکن وہاں پہ جو ہے اس کو شرافت کا وہ اپنا لبادہ لپیٹ دیا جاتا ہے کیونکہ وہ ایک اپنا عالیشان جگہ کے اوپر یہ کام ہو رہا ہے. تو وہ جو وہاں پہ عورت جو ہے وہ اگر اپنا کوئی حقوق کی بات کر رہی ہے تو وہ فحاشی ہو گئی ہے. کمپیریزن جو ہے ریلیجن کو آپ اس سے مت جوڑیں. ٹھیک ہے بات کی حقوق کی بات ہے, جہاں تک اپنا اسلام کی بات ہے, اسلام کے اوپر ضرور عمل ہونا چاہیے, لیکن اسلام کے اوپر عمل اس کے اوپر منطبق کرنے سے پہلے اسلام کے باقی اصولوں کے اوپر جو اعتراض کرنے والے ہیں وہ عمل کر کے دکھائیں, اور جو اسلام کے منافی چیزیں ہو رہی ہیں ان کو روک کے دکھائیں. جب اسلام کے منافی چیزوں کو روک کے آپ دکھا دیں گے تو پھر آپ اس معاشرے میں آپ توقع رکھیں تو اس معاشرے کی ہر عورت جو ہے وہ اسلام کی تعلیمات کے اوپر جو ہے وہ عمل کرے, اس کو فالو بھی کرے. تھینک یو. جی مظہر بھائی آپ بتائیں, آپ نے سن لی ان کی پوری تفصیل, آپ بتائیں. تھینک یو سمینا. ایکچولی بھائی نے اور بہن نے بھی ایکچولی خاصا ایکسٹینڈڈ طور پہ بولا. اب ان سب چیزوں کو ایک جگہ کور کرنا لیکن بہرحال پوائنٹ ٹو پوائنٹ دیکھیں, میں سب سے پہلی جو چیز سمجھنے کی بات ہے نا, چاہے آدمی ہو. اب جیسے انہوں نے یہ جو کالر تھے انہوں نے یہ کہا کہ جب ہال میں مسیساگا کنونشن سینٹر یا کسی بھی ہال میں شادی ہوتی ہے تو عورتیں کیا کیا نہیں کرتی. اگر وہ روڈوں پہ نکل کے اگر یہ کر رہی ہیں عورت مارچ کے اندر تو اس پہ کیوں فحش کیا جا رہا ہے, فحاشی کی جا رہی ہے, دیکھیں اب آپ آواز اٹھائی جا رہی ہے. یہ اب اگین اگر اس بات کا میں آپ کو شروع میں پہلے جواب دے دوں, دیکھیں ایک چیز ہے جس کا تعلق ہے انسان کا ایکشن. ایکشن ایک انفرادی چیز ہے, ایک انفرادی انسان اچھا یا برا ایکشن کر سکتا ہے. ایک آئیڈیالوجی ہے جو ایک خاص قسم کی آئیڈیالوجی کو پروموٹ کرنا. دیکھیے جب آئیڈیالوجی آ جاتی ہے نا تو آئیڈیالوجی کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایجنڈا ہوتا ہے, یقیناً کوئی نہ کوئی ایجنڈا ہوتا ہے. آپ بھائی نے بات کی کہ اس کا جو منشور ہے, بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو مینیفیسٹو میں ٹھیک لگ رہی ہوتی ہیں, لیکن جب آپ اس کو ایجنڈا بنا کے پیش کرتے ہیں تو اس کے پیچھے کچھ اور چیز کار فرما ہوتی ہے. دیکھیں سب سے پہلی میں ایک جو بات کہنا چاہتا ہوں, مرد ہو یا عورت, یعنی جو آزادی ہے نا, دیٹ کمز ود ریسپانسبلٹی, یعنی فریڈم کمز ود ریسپانسبلٹی. اگر میں بحیثیت آدمی یا کوئی خاتون زندگی دنیا کے اندر آزادی چاہتی ہے تو اس کے پیچھے اس سے دگنی رسپانسبلٹی اگر اس کے پاس ہے تو وہ ضرور اس کو انجوائے کر سکتا ہے. ورنہ آپ بنی جو آپ دیکھتے ہیں نا جنہیں فری ملک خراب ہو جاتے ہیں, ان کو آزادی ملی, قوموں نے رسپانسبلٹی نہیں شو کی, وہ قومیں جو ہے ختم ہو جاتی ہیں. تو اس کو اگر آپ مذہبی پکچر نہ بھی دیں تو آپ اس کو سماجی طور پہ دیکھیں. جو قومیں ختم ہوئی ہیں دنیا کے اندر, یہ وہ قومیں تھی جنہوں نے ناجائز آزادی استعمال کی, اور آزادی استعمال کرنے کے بعد چونکہ انہوں نے ذمہ داری نہیں دکھائی تو وہ آزادی ان سے چھن گئی. اب اس کا تعلق خالی مرد اور عورت سے نہیں ہے. ہمارا چونکہ معاشرہ جو ہے, بھائی نے بات کی کہ جی معاشرے کے اندر ایک بچی کو جو ہے قتل کیا گیا, یقیناً ایک بدترین عمل ہے. اور ہم تو 1400 سال سے ہماری کتاب اللہ یہ کہتی ہے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, یعنی قرآن کے اندر یہ آواز آتی ہے کہ وہ بچی پکار کے قیامت کے دن بولے گی بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, تو نے مجھے کیوں قتل کیا. لیکن یہ اس معاشرے کی بات ہے, چند لوگ تھے اور ایک رواج کی طرح یہ چیز تھی. آج اگر آپ پاکستان کے, یعنی فرسٹ آف آل میں اس چیز کو سخت اس کی مذمت کرتا ہوں کہ ایسا انسان یعنی جانور ہے جو اپنی اولاد کے لیے اس نے اس طرح سے کیا, جبکہ اولاد اللہ کی عطا ہے, چاہے بیٹی ہے بیٹا. لیکن دیکھیں ہم 200+ ملین لوگوں کی بات کر رہے ہیں. ہم ایسے پاگل اس کے اندر ایسے یعنی جو درندہ صفت لوگ اگر آ جائیں, لیکن ایک میجورٹی تو نہیں ہے. بیٹیاں آنکھوں کا تارا ہے, یعنی اگر آپ مثالیں دیں تو کئی بچیاں جو اپنے باپوں کی آنکھوں کا تارا ہوتی ہیں, جی وہ ان کا ہر طرح سے, بلکہ کئی جگہ تو میں نے خود دیکھا کہ بیٹے سے زیادہ لوگ بیٹیوں کو پیار کرتے ہیں. بٹ دا پوائنٹ از کہ دیکھیں یہ جو آپ کا ٹاپک ہے, چونکہ یہ تو اتنا واسٹ ٹاپک ہے کہ میں اگر اس میں چلا جاؤں گا تو ہم کہیں سے کہیں نکل جائیں گے. نمبر 1, آزادی جو ہے وہ آتی ہے ذمہ داری سے. اگر میں اس میں غیر ذمہ دارانہ چیزیں, اصل بات یہ کہ آج کا جو ٹاپک ہم نے رکھا ہے, جو بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ عورت مارچ سے کیا چیز چاہ رہی ہے, دیکھیں عورت کی کیا ڈیمانڈ ہے, وہ کون سی آزادی چاہ رہی ہے. فرسٹ آف آل میں سمجھتا ہوں کہ عورت کو ہر قسم کے حقوق اللہ نے عطا فرمایا ہے. عورت کو اللہ نے مرد کے برابر بنایا, رائٹ, اور مرد کے برابر میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے جہاں کہا ہے ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصائمین والصائمات, اللہ نے جہاں یعنی ایمان کی بات کی, سٹیٹس اور سٹرکچر کی بات کی, تو اللہ نے مرد اور عورت کو ایک ساتھ رکھا. ہاں دونوں کے رولز ڈیفائن کر دیے. اب ان رولز کے اندر مرد کو بھی ایک حد تک آزادی ہے. اگر مرد اس آزادی کا فائدہ اٹھاتا ہے
اور غلط کرتا ہے تو آدمی بھی غلط کرتا ہے, اس کو بھی ہمیں جو ہے اس کے اگینسٹ وہ کرنا چاہیے, کرٹیسائز کرنا چاہیے. لیکن عورت چونکہ معاشرہ کا نظام بنانے والی, اللہ نے کہتا ہے کہ گود سے گور تک, یعنی گود ماں کی ہوتی ہے. آپ کہتے ہو کہ تعلیم یعنی سیکھنے کا عمل گود سے شروع ہوتا ہے ایکچولی. اب اگر ایک ماں جو ہے, اللہ نے جو اس کا نظام بنایا وہ کمتر نہیں ہے, اللہ نے اس کو پورا ایک پورٹ فولیو دیا ہے جو ہے, اس پورٹ فولیو کے اوپر وہ جو انفرادی طور پہ جس بچے کی تربیت کرتی ہے, اور وہ بچہ جب معاشرے کا حصہ بنتا ہے تو اس سے معاشرے بنتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں وہ معاشرے تباہ ہو گئے جہاں پہ ماں نے وہ سکھانا چھوڑ دیا. اس کا ریزن یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قومیں تباہ ہو گئی, معاشرے تباہ ہو گئے. پہلے معاشرے تباہ ہوتے جا کے دیکھیں کیا کیا, پھر اور ابھی ہو رہا ہے یہ سب کچھ. یعنی یہ جن دوبارہ سے آ گیا ساری چیزیں اب ہو رہی ہیں. جو لوگ دیکھیں, مجھے منشور سے ایشو نہیں ہے, مجھے ایجنڈے سے ایشو ہے. اور جو یہ خواتین زیادہ تر آ رہی ہیں, آپ کو یہ وہ مظلوم خواتین نظر آ رہی ہیں, یہ تو وہ خواتین ہیں جن کو پوری آزادی حاصل ہے, اور وہ آ کے اس کے اندر جس قسم کا مرچ اور مسالہ ایڈ کر کے وہ معاشرے کے اندر ایک آئیڈیالوجی کو تبدیل کر رہی ہے. اس کا تعلق جو آپ نے بات بولی نا کہ ایک ہال میں خاتون اگر ڈانس کر رہی ہے, وہ ابھی کالر نے کہا نا کہ اس کے جب وہ ڈانس کرتی ہیں تو ان کو نہیں کہا جاتا, انفرادی عمل ہے اس کا ایک انفرادی عمل ہے, وہ اپنے اچھا کر رہی ہے برا کر رہی ہے, یہ اس کی ذات تک محدود ہے. لیکن اب کیا جی سوال کر دیں, بس جو بھی کرنا ہے, تھوڑا سا میں بریک کی طرف جاؤں گی. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ آپ جو ہے باتیں کر رہے ہیں قیود کو کراس کرنے کی, وہ قیود کو کراس کرنے کی باتیں جو ہیں وہ تو بعد میں آئیں گی. پہلے آپ نے جو ان کا آپ کہتے ہیں کہ اسلام نے اس کو گوگ دیا, سارا کچھ دیا, مان لیا دیے ہے, کیا ان کے اوپر عمل ہوتا ہے؟ ابھی میں بات کرتا ہوں اسلام کے ابتدائی دنوں میں, میں احتراماً کسی شخصیت کا نام نہیں لوں گا, بہت سارے نام ہیں جو آتے ہیں اس میں. کیا اس دور میں مرد جو ہے خاتون سے ڈائریکٹ شادی کا نہیں پوچھتا تھا کہ میرے سے شادی ہوگی اور اس سے وہ شادی ہو جاتی ہے اس کی؟ کیا اس دور میں عورت جو ہے آزادانہ تجارت نہیں کرتی تھی؟ کیا اس کے اوپر پابندی تھی کہ وہ تجارت نہ کرے؟ اس کے بعد جو ہے کیا عورت جنگوں میں نہیں جاتی تھی؟ جنگوں میں جا کے اپنا مردوں کے شانہ بشانہ جا کے وہ اپنا اسلام کے لیے جنگیں نہیں لڑتی تھی؟ اس کے بعد یہ ہے کہ جن حکمرانوں کو ہم آئیڈیلائز کرتے ہیں اسلامک ہسٹری کا, جو ہم بڑا شاندار باب گنتے ہیں, کیا ان کے حرم آباد نہیں تھے جس میں 100 عورتیں جو ہیں وہ اپنا رکھی جاتی تھی؟ تو یہ کیا تھا اس وقت بھی یہ جو ہے اس کے حقوق جو ہے طلب کیے جاتے تھے. اگر وہ باقی چیزوں کو آپ کہتے ہیں کہ اس وقت وہ عورت کے حقوق تھے, تو آج اس عورت کو وہ حقوق دینے کے اوپر آپ کو کیوں اعتراض ہے؟ نہیں, کوئی اعتراض نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے, ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جا رہے ہیں, پھر ان کا جواب دیتے ہیں. کہیں نہیں جائیے گا, ساتھ رہیے گا, ایک چھوٹے سے بریک سے واپس آتے ہیں. جی ناظرین, ہم گئے تھے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف, بریک کے بعد واپس آئے ہیں. تو ہمارے جو ایک کالر تھے, ان کا سوال تھا کہ پہلے کے زمانے کی عورت بھی تو سب کچھ کرتی تھی, تجارت بھی کرتی تھی, ہر چیز کرتی تھی, تو آج کے زمانے کی عورت پہ کیوں اتنی پابندی لگائی جا رہی ہے؟ شاید وہ یہ سمجھ نہیں پا رہے. ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ آج کی عورت پہ کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے. ہمارا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کی عورت آزادی, کون سی آزادی چاہ رہی ہے؟ سوال یہ ہے, وہ کس قسم کی آزادی چاہ رہی ہے جو صرف عورت مارچ کے دن ہی, وہ عالمی دن کے دن ہی وہ اپنی عورت اپنے ڈیمانڈ لے کے باہر نکلتی ہے. تو اس کی بہت ساری جو انہوں نے بات کی ہے کہ جی شادی اگر بغیر مرضی سے کر دی جائے تو کون سا معاشرہ اجازت دیتا ہے کہ بغیر مرضی سے شادی کر دی جائے, اور چھوٹی بچی کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہے, ذاتی کا نشانہ بنتی ہے, ذاتی کر دی جائے, تو وہ کہاں گیا انصاف؟ مگر ہمارا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عورت کے لیے نکل رہے وہ حل ہو رہے ہیں وہ مسئلے مسائل؟ کون سے مسئلے مسائل حل ہو رہے ہیں؟ کون سی عورت اپنے یہ مسائل لے کے آ رہی ہے؟ وہ عورتیں جو نکل رہی ہیں وہ تو کوئی اور ہی ایجنڈا لے کے نکل رہی ہیں. وہ کس کے لیے کام کر رہی ہیں؟ کون سی NGO کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو کیسے روکا جائے گا. جی آپ کیا کہیں گے؟ اب دیکھیے سمینا, بالکل کلیئر سی بات ہے. یعنی خواتین جو بھائی بات کی تو یعنی یقیناً یعنی حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی ام المؤمنین تجارت کرتی تھی, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی عالمہ تھی, صحابہ اکرام جا کے مسائل پوچھا کرتے تھے ان سے. اور اس میں تو آج بھی اگر آپ دیکھیں تو مطلب میں سمجھتا ہوں کہ وہ خواتین, آپ خود اس کی ایک مثال ہے, آپ ایک چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں,
آپ ایک ٹی وی کو پورا پروگرام رن کرتی ہیں، انٹریکٹ کرتی ہیں، تو بات ہے کہ ایک سرٹن حد کے اندر اس کے مزاج کے اندر رہتے ہوئے، اس کی خوبصورتی کو مینٹین کرتے ہوئے، تو سو بسم اللہ خواتین کو ان کے حقوق ملے ہوئے ہیں. لیکن ہاں جہاں پہ معاشرتی طور پہ، یعنی جہاں پہ کلچرلی بعض لوگ، میں سمجھتا ہوں یہ جہالت ہے جو لوگ اس طرح کا نہیں کرتے. یعنی عورت کی شادی اس کی رضا کے بغیر ناممکن ہے. جی. عورت کا جائیداد میں حصہ لازم ہے. جی. ہاں اب یہ چیزیں تو اگر آپ منشور کے اندر ہوں تو یہ باتیں ٹھیک ہے، اس کو آپ طریقے کے ساتھ ری ایکٹیویٹ کریں. لیکن اگر آپ ایک چیز کو ایجنڈا کے تھرو اس لیے استعمال کریں کہ نظریاتی تبدیلی پیدا ہو جائے، یہ جو ہے نا سب سے خطرناک بات اس کے اندر یہ ہے کہ نظریاتی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے. یہ پیچھے تو ایک بہت خوبصورت منشور آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن جو اس کے اوپر ایجنڈا لکھا ہوا ہے اس میں کہاں ضرورت ہے ایک عورت کو جو خود اللہ نے اس کو ایک مکمل تخلیق بنایا، اللہ نے اس کو سارے حقوق عطا فرمائے. اب اگر کوئی نہیں کرتا تو ڈیفینیٹلی اس کی پوچھ ہونی چاہیے. لیکن ان مارچز میں یہ ہوتا ہے کہ جو کامنٹس آپ کو نظر آتے ہیں وہ ساری منشور پیچھے رہ جاتا ہے، وہ 6 تحریریں سامنے رہ جاتی ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کو کتنے لوگ ہیں بھائی بار بار پوچھے منشور پڑھا، کتنی بار آپ نے منشور پڑھا ہے اس کے اندر؟ آپ کو وہ 6 کامنٹس. اور پہلے بھی میں نے یہ شو کیا تھا تو انہوں نے منشور پورا کے پڑھ کے بتایا تھا اور گیا ہے، یہ آواز گئی ہے. کتنے لوگ منشور پڑھ کے عمل کرتے ہیں اس کے اوپر؟ کتنے لوگوں نے منشور پڑھا، کتنے لوگوں نے منشور کو سمجھا؟ اصل میں تو جو نظر آیا وہ 7-8 تحریریں تھی جو نظریاتی طور پہ بتائی گئی، آئیڈیولوجیکلی بتائی گئی، تاکہ لوگوں کے اندر یہ تبدیلی ہو. اور دیکھیں آپ اس بات کو جانتی ہیں کہ وہ معاشرے جو ہیں، وہ معاشرے اللہ نے جہاں بیلنس ایک نظام بنایا ہے، فیملی سسٹم آپ تباہ کر دیں، آپ کا معاشرہ تباہ ہو جائے گا. آپ کا معاشرہ تباہ ہو جائے گا، وہ قوم تباہ ہو جائے گی. اور یہی ریزن ہے کہ اگر آپ صرف حقوق کی بات کریں تو اللہ نے ڈیفائنڈ خواتین کے حقوق، یعنی اللہ نے نماز جیسا حق، عورت کو پیریڈز کے وقت پہ اللہ نے جو نماز جیسا حق معاف کر دیا. یعنی مرد کو نماز جو ہے، یعنی نماز بستر مرگ پہ بھی معاف نہیں ہے. جی بستر مرگ پہ بھی معاف نہیں ہے. لیکن جب خواتین کے ایام مخصوص ہوتے ہیں تو اللہ نے نماز جیسی چیز عورت پہ معاف کر دی. تو یہ بات نہیں ہے، کیونکہ اللہ، ظاہری بات ہے اللہ کی تخلیق ہے، اللہ جانتے ہیں کہ جس اس سے گزر رہی ہیں ان کے ہارمونل چینجز ہو رہے ہیں، اللہ نے اس کے اندر تخفیف دے دی، نماز معاف کر دی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں جو بات حق ہے، جو جائز ہے، اس کو جائز انداز میں، اس انداز میں پیش کریں تاکہ اگلے کو بھلی لگے. اب اگر آپ اس کو صرف یہ بتائیں کہ نہیں جی میں تو علم اٹھا کے نکل آئی ہوں اور یہ آدمی کے سامنے میں کھڑی ہو گئی ہوں، اس میں کچھ وہ نہیں. اگر اس کے حقوق حق ہیں تو آدمی کو دینے چاہیے، وہ دینے چاہیے، رائٹ، لازمی بات ہے. جس طرح بہت سارے لوگ ہیں جائیداد میں سے حصہ نہیں دیتے، غلط بات ہے، غلط کرتے ہیں، وہ ظلم ہے. آپ اس کے لیے نکلیں باہر، اس کے لیے اپنی ڈیمانڈ لے کر آئیں، پر آپ کی تو ڈیمانڈ ہی دوسری ہے. آپ تو کچھ چیزیں کچھ اور لے کر آ رہی ہیں، کچھ اور بول رہی ہیں. 8 بینرز پڑھ لے جائیں گے. منشور میں آپ نے 101 پوائنٹ لکھے ہوں گے نا. آپ نے پچھلے سال یہ سارا کچھ ہوا، کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ لوگوں نے منشور اور مینیفیسٹو نکال کے دیکھا کہ اس میں کیا لکھا ہوا تھا. لوگوں نے ان 8 بینرز پہ بات کی جو بہت پرومیننٹ تھے، جن کو سمبولک بنایا گیا، ایک آئیڈیالوجی کو آگے لے کے آیا گیا نظریاتی طور پہ. اور آپ یقین مانیں کہ یہ اس وقت ہوتا ہے کہ اگر خواتین کو آپ ایسی جگہ پہ لے جاؤ تو پورا کا پورا نظام پستی کا شکار ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیں اللہ نے جو نظام مرد اور عورت کے تحت بنایا، اللہ، اور یہ ظاہری بات ہے اس سے اولاد پیدا کرائی. اور اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اس اللہ رب العزت وہ ہے جس نے انا خلقناکم من ذکر و انثی، میں نے تم سب کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا. اور وہ جعلنا قبائل و شعوبا لتعارفوا، تم دونوں کو اس لیے ساتھ رکھا کہ تاکہ تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہو اور انسانی نسل کو بڑھاؤ آگے. جب انسانی نسل بڑھے گی تو پھر اس آدمی کے ذمہ لگایا کہ تم نے ساری ضرورتیں پوری کرنی ہے، اور عورت کے ذمہ لگایا کہ تم نے اس ساری نسل انسانی کی تربیت کرنی ہے، تم نے اس کی نشو نما کرنی ہے. اگر اب وہ دونوں ایک ہی پلیٹ فارم پہ آگے کھڑے ہو جائیں تو آپ سنیں کھینچتانی شروع ہو جائے گی. کیونکہ آدمی اپنے رول سے چلا گیا، عورت اپنے رول سے چلی گئی، تو معاشرہ کون بنائے گا؟ یہ باتیں کرنا آسان ہے، لیکن آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی پستی کا شکار بعض بے تحاشا ترقی یافتہ قوم ہے، وہ صرف اس لیے وہ تباہی کا نشانہ بن گئی، تاکہ اس لیے بن گئی جہاں پہ ان کا معاشرتی نظام ایک مرد اور عورت اپنی شکل میں پورا نہیں کر سکے، اپنے حق کو ایک دوسرے کے لیے ادا نہیں کر سکے. جب آدمی عورت کے حقوق پورے کرے گا،
औरत मर्द के हुकूक पूरे करेगी तो ही एक सेहतमंद मुआशरा नशोनुमा पाएगा। जी, अभी आप ये देखिए कि इस माशरे के अंदर किस कदर कितनी ज्यादा डिवोर्स हो रही है। चले हम डिवोर्स पे बात करते हैं कि कितनी डिवोर्स हो रही है। आज औरत जो है ना खुला मांग लेती है फौरन। क्यों मांग लेती है? एकदम बस रहना नहीं चाहती है। पहले के जमाने की औरत जो थी, एक जिस तरह आपने कहा कि घर लेके जो चलती है, एक माशरा बनता है आगे, तो वो अपने घर को देखती थी, अपने बच्चों को देखती थी, अपनी फैमिली को देखती थी। कभी भी वो ये डिमांड नहीं करती थी कि मुझे खुला चाहिए, मैं आजाद होना चाहती हूँ। आज की औरत क्या करती है कि कहती है कि मेरी मर्जी है, मैं खाना आपको दूं पका के, ना दूं, मैं गर्म करके दूं नहीं दूं, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है। वो इस जिम्मेदारी से आजाद होना चाहती है। तो ये सवाल पैदा होता है कि इसी वजह से जो ना घर बहुत ज्यादा टूट रहे हैं। तो ये यूरोप कंट्री में तो यही होता है ना कि ये लोग तो यही डिमांड करते हैं कि अगर भाई मर्जी औरत पे जुल्म नहीं हो। अभी जो कॉलर कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि भाई औरत क्या जिंदगी भर जुल्म सहती रहेगी? तो औरत तो वो डिमांड लेकर ही नहीं आ रही बाहर। जो डिमांड करनी चाहिए औरत को, जो औरत मार्च के लिए जो एक मकसद है, वो तो लेकर नहीं आ रही है, बयान नहीं लेकर आ रही है। वो जो बैनर पे अब लेके निकल रही है, तो उस पे हम बात करना चाह रहे हैं कि ये क्या चाह रही है, ये एजेंडा क्या है इनका पीछे से। देखिए बात क्या की जाती है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है। जी जी, आप एक लाइन में बोल दें ताकि थोड़ा छोटा सा बोल दें, टाइम भी खत्म है बहुत। आपने ये तो इल्जाम लगा दिया जी कि वो एक एजेंडे के तहत आती हैं। जी, आपकी सुई जो है वो चंद बैनरों के इर्द गिर्द जो है अपना अटकी हुई है। असल बात ये कि हमारा जी, मैंने तो शुरू में कहा कि कुछ ना कुछ कयूस जरूर होनी चाहिए, जो गलत चीजें हैं उनको रोकना चाहिए। तो वही हम भी उसी चीजों को रोकने की कोशिश में लगे हुए हैं। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ ना जी, कि आप जो है चंद प्ले कार्ड की आड़ में सारा जो मिशन है उसको आप जो है नलिफाई कर रही हैं। अभी 5 साल से वही मिशन, चंद कार्डों पे ही मिशन चल रहा है ना। वो मिशन तो हटा दिया साइड में, 5 साल से सिर्फ यही चीजें चल रही हैं। जी, आप यहाँ पे बैठ के फतवा दे दें कि खुला क्यों लेती है औरत, खुला उसको इस्लाम उसका मजहब भी इजाजत देता है। आप ये हर बात को इस्लाम से मुंतबिक ना करें, ये यहाँ पे माशरे की मसला है। मैं माशरे की बात कर रहा हूँ, मैं इस्लाम से इसको मुंतबिक नहीं कर रहा। बात यह है कि खुला कहता है, आपने कहा जी कि क्यों मांगती है, भाई खुला का हक आपको उसका मजहब भी देता है, उसका मुल्क का कानून भी देता है। तो एक थर्ड पर्सन कौन होता है कि वो ये इतराज करे कि खुला क्यों मांगती है? आप बात यह है कि आपके मुआशरे में जो है गैर मुस्लिम लड़की, नाबालग लड़की को जो है आप उठा के ले जाते हैं, वो अपना मर्द जो है उससे शादी कर लेता है। बात करें आप क्या नहीं बोले? नहीं, नाबालिग लड़की के साथ तो शादी आप नहीं कर सकते। वैसे भी बड़ी लड़की का बलूगत तक पहुंचना जरूरी है, उसके इकरार। आपका कहना, आप इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से बात नहीं कर रहे हैं, वो सारी बातें तो फिर किस इस पर इस्लाम से मुतबिक नहीं, तो फिर आप की बात कर रहा हूँ। तो मुआशरे में तो देखें कल्चरली, देखें आप बताओ, आप बातें उठ रही हैं। देखिए माशरे में जब ये बात होती है तो ना उसके गांव में कोई जो बड़ा है ना वो उठता है, ना कोई रिलीजियस स्कॉलर उठता है, ना कोई बड़ा सियासी लीडर उठता है। तो उसके लिए अगर औरत ही आवाज नहीं उठाएगी तो और फिर कौन उठाएगा? नहीं, उस मुआशरे की देखिए, उस मुआशरे के अंदर जी उस मुआशरे के अंदर देखिए और बहुत सारे चैलेंजेस हैं। वो उस मुआशरे में जहालत है, उस मुआशरे में गुर्बत है, लोगों की 6-6 बेटियां। आप एक सेकंड कॉलर की तरफ जा रही। जी हेलो जी। हाँ समीना, मैं ये कहना चाहती हूँ कि माशरा जो है वो किसी इकाई पे तो डिपेंड नहीं करता। तो जो अगर आप माशरे की बात करते हैं तो अगर 100% लोगों में से अगर समझे आपके 10% लोग ऐसी बात कर रहे हैं तो हम पूछे पूरे माशरे को तो उसके ऊपर लागू नहीं कर सकते, क्योंकि बेसिकली अगर देखा जाए तो फैमिली वैल्यूज जितनी हमारे पाकिस्तान में हमें अभी भी नजर आती है, वो कहीं और दुनिया में सही बात है। फैमिली वैल्यूज की मैं बात कर रही हूँ कि मिसाल के तौर पर अगर औरत जो है माँ है, बहन है, बेटी है, बीवी है, ये आपकी पड़ोसन भी है, तो मोस्टली लोग तो उसकी बहुत इज्जत करते हैं, बहुत इज्जत रिस्पेक्ट कर रहे होते हैं। लेकिन अगर चंद माशरे में चंद अफराद ऐसे हैं जो अपनी तमाम चीजों को मिसयूज कर रहे होते हैं, तो वो तो ना अल्लाह के अहकाम को मानते हैं, ना तो वो मुल्क के कानून को मानते हैं, ना वो माशरे की किसी अच्छाई को जानते हैं, ना मानते हैं। तो उन लोगों को लेकर हम ये नहीं कह सकते कि हमारे पूरे मुल्क में औरतों को कोई हुकूक हासिल नहीं है, या औरतों की कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, या औरतों को कुछ भी नहीं मिल रहा। तो ये सिर्फ चंद मुट्ठी भर अफराद तो हो सकते हैं, लेकिन हमारे पूरे माशरे की तस्वीर नहीं हो सकती। ये लोग, माशरा जो होता है वो बहुत सारे लोगों से मिलकर बनता है। बहुत सारे, मिसाल के तौर पे अपनी फैमिलियों की मिसालें ले रहे हैं कि हम लोगों के, हम अपनी मिसाल पेश कर सकते हैं, किसी और की क्या हम मिसाल देंगे। अपने घर में हमारी कितनी इज्जत है, औरतों की इज्जत है, हम दूसरों की भी इज्जत करते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारी जो बैनर देखे, जो हमारी बहनें बाहर आती है, हम उनकी भी रिस्पेक्ट करें। तो वो इस किस्म की बातें लेकर आए कि औरत को बुनियादी हुकूक मिलने चाहिए। कुछ लोग इस चीज को प्रेफर करते हैं कि अगर उनकी बेटी है उसको प्रॉपर खाना, प्रॉपर डाइट नहीं दे रहे होते हैं, गोश्त नहीं दे रहे होते, अच्छे फूड नहीं खिला रहे होते कि हम अपने बेटे को खिलाएंगे, अच्छी तालीम हासिल करने का उसको नहीं दे रहे होते कि बेटा बड़ा होगा, वो डिग्री लेगा, जॉब करेगा, तो वो हमें पालेगा, पोसेगा, तो बेटी को साइड पर
आप अपना जो मंशूर लेके आ रहे हैं इस पे डिपेंड कर, इससे लोगों को अगर आप चाहते हैं कि लोग वाकई में तब्दील हो जाएं तो आपको अपने अमल से इस किस्म की हरकत और सकनात करनी होगी कि जो लोग, ये बात इन्होंने सही की। वैसे लोगों के जहन में देखें, जब बेटा होता है तो वाकई बेटे को ज्यादा अहमियत देते हैं, लड़की को नहीं देते। खाना जी, जिसका ना तो आपके माशरे से कोई ताल्लुक है, और इवन भी हमारे मुल्क का तो नाम ही इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है, तो हम इस्लाम को उसमें से नहीं निकाल सकते। तो ना तो आपके मजहब से कोई ताल्लुक है, ना तो आपके माशरे से कोई ताल्लुक है, तो फिर आप किस तरह समझ रहे हैं कि आपके बैनर्स पे लिखे हुए चंद जुमले लोगों की जहन साजी करेंगे, लोगों को तब्दील करेंगे और माशरे को तब्दील कर देंगे? ऐसा 100 साल तक भी करते रहेंगे, आप यकीन करें, ना तो माशरा तब्दील होगा, ना लोगों के जहन तब्दील होंगे, और ना ही वो बेचारी खवातीन जिनके बुनियादी हुकूकों को सल्ब किया जा रहा है या कुछ लोग उसको दबा के रख रहे हैं, तो ना ही वो तब्दीली आ सकेगी। तो मैं सिर्फ यही कहना चाहती हूँ कि ये हमारा माशरा, पूरा माशरा खराब नहीं हो गया, क्योंकि अभी भी कुछ अच्छाई इस दुनिया में बाकी है, तभी तक जिंदगी चल रही है। क्योंकि जब वो एक स्टेज आ जाएगी तो फिर ना तो दुनिया रहेगी, ना इंसान रहेगा, और ना ही कोई बात करने वाला बचेगा। ये मेरा अपना मानना है, तो मैं ये कहना चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। आप देखिए, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, बहन ने बिल्कुल सही पॉइंट रेज किया कि जो एक्चुअल चीजें हैं, जो रियलिटीज ग्राउंड पे हैं, उनको तो आपने से पुश डाल दिया, और आपने उन चंद लोगों की चीजें, ऐसी चीजें लेके आप सामने आ गए जिसका ताल्लुक ना आपके मुआशरे से है, जिसका ताल्लुक ना आपके मजहब से है, जिसका ताल्लुक ना आपके अखलाक से है। तो आप तो बेसिकली उन सारी पॉइंट्स को तो आपने पसे पुश डाल के छोड़ दिया आपने। जो आपके जेन्युइन मसाइल हैं, उसको तरीके से उस एजेंडा को आप प्रोटेस्ट करते हैं या आप उसको लेके आते हैं, तो दैट वुड मेक सेंस कि वो अवेयरनेस लोगों में पैदा की जाए। हमारे मुआशरे की दो जो सबसे बदतरीन कॉम्बिनेशन है ना, वो है जहालत, यानी तालीम का ना होना। मैं जहालत से ज्यादा कहता हूं कि उस मुआशरे में जहालत और गुर्बत। जहालत और गुर्बत जिस मुआशरे में आ जाती है, वहां पे बहुत सारी चीजें ऐसी हट जाती है, जिन अक्सर बात कर रहे हैं जिस मुआशरे के लोगों की, कि जो बच्चियों, छोटी बच्चियों की शादी कर देते हैं। वो एक आदमी जो गरीब है, ना पढ़ा लिखा है, जाहिल है, 6 बेटियां हैं उसकी, 8 बेटियां हैं उसकी, अब वो कहते हैं इसको किसी ना किसी से ब्याह दो ताकि वो मेरे पे इकोनॉमिक प्रेशर कम हो जाए। तो ये खाली कोई ऐसा नहीं है, वो आप उस किसी भी, और आप ये देखिए कि वो बैनर लेके निकल भी नहीं रहे, वो लोग तो निकल ही नहीं रहे, उनको तो सेंस ही नहीं है। जो गांव में जो जुल्म हो रहा है, वो जुल्म पे तो कोई औरत भी नहीं निकल रही बाहर। डोंट इवन नो, उनको तो कुछ पता ही नहीं है कि उनके लिए कोई आवाज उठाए। ऐसे लोगों के लिए आवाज उठाएं, आप लोग ये वाले काम करें, तो आप तो वो काम ही नहीं कर रहे हैं। आप जो वो तो दूसरे ही काम हो रहे हैं मुल्क के अंदर, तो उसको तो रोका जाएगा ना किसी तरह। जो अभी ये कॉलर कह रहे हैं कि आप उस पर ये बात नहीं कर रही हैं, आप शो के अंदर ये बात कर रही हैं, ये कर रही हैं, तो भाई हम इसलिए बात कर रहे हैं कि जो आप मसाइल बता रहे हैं, जो गांव गोटों में ये मसाइल हैं, वाकई में इसको करना चाहिए और लोगों को निकलना चाहिए। वहां की खवातीन को इस पे काम करना चाहिए जाके। क्या कहेंगे आप? मैं 100%, बिकॉज देखिए वो आपके जेन्युइन मसाइल, राइट, जहाँ पे जहालत है, जहाँ पे गुर्बत है, छोटी सी उम्र में शादी कर दी, पूछा नहीं, बच्ची से नहीं पूछा, बगैर पूछे किसी भी बड़ी उम्र से जायदाद में हिस्सा नहीं दिया, किसी बड़ी उम्र के मर्द से लेके उसको बिठा दिया, जबरदस्ती करके शादी कर दी। एज में बहुत फर्क है, तो वो चीज पे आप आवाज उठाएं, उसके पर पाबंदी लगाएं। मगर आप लोग तो वो काम नहीं कर रही हैं जिसपे हम मीडिया बैठ के ये आवाज उठा रहा है। तो मैं आपको कह रहा हूँ, देखिए मैं आपकी तवज्जो दिला रहा हूँ ना आपको। आप देखिए कि इसका ताल्लुक मंशूर से नहीं है जी, इसका ताल्लुक एजेंडा के साथ है। और एजेंडा कौन करता है? वो पीछे एक गैबी हाथ है, जो कि जब किसी मुआशरे को तोड़ना चाहता है तो वो फिर हर तरह से उन लोगों को एक्टिवेट करता है जिनके जरिए से सब कुछ हो सके। असल चीजों को आप अंडर द कारपेट डस्ट की शक्ल में असल मसाइल को डालते रहें, और ऐसे मसाइल को सामने लेके आए जिसका ताल्लुक आपके मुआशरे से है ही नहीं, और आप उनको लेके आप उस पे बात करना शुरू कर दें। तो मेरा ख्याल है कि इस पे ना अवेयरनेस की, अगर ऐसी खवातीन वाकई चाहती हैं, और सिर्फ खवातीन ही, हजरात को भी, कि वो ऐसी उन दही इलाकों में जाके काम करें जहाँ पे ये मसाइल एग्जिस्ट करते हैं, जहाँ पे ये उन मसाइल को हल करने की जरूरत है। हमारा मकसद यही है, हमें आवाज पहुंचाने का मकसद यही है। ये कॉलर है, मैं जिनका लास्ट मैसेज देते हैं, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया जी। छोटा सा मैसेज दे दें जो भी देना चाहते हैं, छोटा सा, बिल्कुल 1 मिनट है मेरे पास, खत्म करें। है कि अफराद ही जो है माशरा बनाते हैं, माशरे से उठती हुई आवाज जो है असर करती है। ये जो आवाज मार्केट में उठती है, उसका मकसद लोगों को सुनाना नहीं होता, वो उन लोगों को सुनाना होता है जो पॉलिसी मेकर होते हैं। अभी रिसेंटली मैं बताता हूँ, पार्लियामेंट में जो है ये पिछले साल 2 अपना एक्ट पास हुए, उसमें एक तशद्दुद के बारे में था, एक औरतों के साथ ज्यादती के बारे में था। वो इसी वजह से पास हुए कि ऐसे मार्केट में वो आवाजें उठी, और ऐसी अब बात यह है कि ये औरतें अपने लिए खुद की बात नहीं कर रही हैं, ये
ये एक पूरे माशरे की औरत चलें, की बात कर रही हूँ, ठीक औरत है। की बात कर रही हैं जो अपना चलें ठीक है, आपका आ गया मैसेज, मेरा प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपने शामिल हुए। जी मदर भाई, आप लास्ट में जो भी कहना चाहते हैं देखिए, कहते हैं, बस मैं खुदाफिज कहना चाह रही हूँ, प्रोग्राम का टाइम देखिए, खत्म हो आपसे गया। मुख्तसरन बोलूंगा कि अल्लाह ने औरत को, मैं तो इसलिए जी। कहता हूं कि अल्लाह ने कुरान और दीन के अंदर औरत को हर हक अदा किया है। राइट, उसकी शादी से पूछने से लेकर उसकी जो है जायदाद के हिस्से के अंदर वो जॉब कर सकती है, वो काम कर सकती है, वो सब कुछ कर सकती है। लेकिन आपको ये देखना होगा कि अल्लाह ने औरत को एक मुकम्मल एंटिटी बनाया है। राइट, आप क्यों बार बार उसको मर्द के शाना बशाना, जबकि मर्द अपनी शक्ल में एक मुकम्मल एंटिटी है। एंटिटी है। अल्लाह ने औरत को भी मुकम्मल एंटिटी मुकम्मल, बनाया जी, है। जी। वो कोई नाकिस नहीं है कि आप उसको मर्द जैसा बनाएं। जी, वो अपनी जात में, अपनी शनाख्त में, अपने होने में, अपनी हैयत में मुकम्मल है। और अल्लाह ने एक बहुत बड़ा उसको जो है ना, उसको रुतबा दिया। कहीं माँ बोला, कहीं बहन बोला, कहीं बीवी बोला, और जन्नत जैसा इनाम जो है उसके पैरों में डाल दिया। तो ये कई बात नहीं है कि औरत की जो है ना हुकूक को पामाल किया जाए। हाँ, जहां पे औरत के हुकूक पामाल होते हैं वहां जहालत होती है, गुर्बत होती है। ठीक है। तो चूंकि हमारे मुआशरे के अंदर गुर्बत भी है और जहालत भी है, दोनों तो चीजें। आवाज उठानी चाहिए जहालत और गुर्बत की उन चीजों पर जी। जिससे वाकई जो है मुआशरे के अंदर खवातीन को नुकसान हो रहा है, खवातीन। बजाय इसके कि आप अपना एक एजेंडा लेके आए और उस एजेंडे को एक आइडियोलॉजी की शक्ल में मुल्क को दें, ताकि इस मुल्क का निजाम जो है धर्म भरम हो जाए। तो बस। चलें जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच मजहर भाई। Thank you बस so much, इजाजत जी। चाहते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट ट्यूसडे को फिर नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। सलाम।